मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर रहमान फ्रॉम मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। आज मैं एक ऐसे टॉपिक को लेके हाज़िर हुआ हूँ जो कि ज़्यादातर जिनका ताल्लुक़ ख़वातीन के साथ है, एक्चुअली सिर्फ ख़वातीन के साथ है, लेकिन ऑफ कोर्स उनके जो साथ उनके ख़ावंद हैं और वो भी ज़्यादा कंसर्न है, इसलिए उनको भी ये इन्फॉर्मेशन मिल जाए तो बड़ा अच्छा है। तो वो है मेनोपॉज़। मेनोपॉज़ क्या होता है? ये औरतों में एक ख़ास उम्र के बाद, जो कि पाकिस्तान में 45 से लेकर 55 तक किसी उम्र में किसी वक्त होते हैं, जब आपकी पीरियड्स बंद होते हैं। तो 12-15 साल की उम्र में पीरियड्स शुरू होते हैं, फिर सारी उम्र चलते हैं, लेकिन अल्टीमेटली जाके 45, कुछ लोगों में 40 से भी हो जाते हैं शुरू, लेकिन आम तौर पे 45 से लेकर 55 साल ये उम्र है ख़ास तौर पे पाकिस्तान में लोगों की, जिस उम्र में जाके पीरियड्स ख़त्म होते हैं। तो मेरे ख़्याल में ये बहुत ख़वातीन को पता है, तकरीबन सबको पता है कि ये एक नेचुरल सी चीज़ है, ये सब के साथ होती है। लेकिन इसके बावजूद कुछ इसके साथ रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं जो मैं समझता हूँ कि बताने ज़रूरी हैं। कई दफ़ा ये मेनोपॉज़ पहले भी हो सकता है, जैसे 35 साल की उम्र में, 30 साल की उम्र में वो मेनोपॉज़ नहीं होते। अगर इस उम्र में आपके पीरियड्स बंद हो गए हैं तो फिर यकीनन इसकी वजह कोई और है, या फिर ये प्री मैच्योर मेनोपॉज़ है। तो फिर आपकी डॉक्टर जो है, यूजुअली एक गायनेकोलॉजिस्ट होती हैं पाकिस्तान में फ़ीमेल, वो आपको बताएंगे कि क्या इसकी वजह है, उसकी इन्वेस्टिगेशन करेंगे और अगर ज़रूरी हो तो उसकी ट्रीटमेंट देंगे। और यूरोप में, अमेरिका में, चूँकि उनकी उम्रें ज़्यादा लंबी हैं, उनकी 55 और 60 के बीच में जाके उनके पीरियड्स बंद होते हैं उन ख़वातीन के ज़्यादातर। तो अच्छा, कुछ ख़वातीन ऐसी हैं जिनकी अगर यूट्रस निकल चुके हो किसी भी वजह से, यूट्रस निकाले जाने के कई वजूहात होती हैं। मसलन यूट्रस में ट्यूमर था, कोई रसौलियाँ थी तो निकाली गई है, तो उनके पीरियड्स तो पहले से बंद हैं, उनके अंदर भी मेनोपॉज़ आएगा। एक्चुअली मेनोपॉज़ होता क्या है? जो ओवरीज़ हैं, जो ख़वातीन की ओवरीज़ हैं, दो होती हैं। जिस तरह मर्दों के टेस्टीज़ होते हैं, बॉडी से बाहर होते हैं, ख़वातीन में ओवरीज़ होती हैं, वो बॉडी के अंदर होती हैं, यूट्रस के दोनों तरफ। वो एग्स बनाती हैं और एग्स के साथ वो कुछ हार्मोन्स बनाते हैं, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन। तो एक ख़ास उम्र के बाद वो जो ओवरीज़ हैं वो एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन बनाना छोड़ देती हैं। चूँकि एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन जो है वो हार्मोन्स हैं, वो आपके पीरियड्स को रेगुलेट करते हैं। तो जब वो ख़त्म हो जाएंगे तो पीरियड्स भी ख़त्म हो जाएंगे। यानी पीरियड्स का ख़त्म होना एक्चुअली मेनोपॉज़ नहीं है। पीरियड्स का ख़त्म होना मेनोपॉज़ की एक निशानी है। लेकिन अगर आपकी यूट्रस पहले ही निकल चुकी है, आपको पीरियड्स पहले ही बंद हो चुके हैं, तो आपको फिर इस निशानी पे से नहीं पता चलेगा, आपको फिर उसकी बाकी जो अलामात से पता चलेगा। अच्छा, होता यह है कि जब ये हार्मोन्स बॉडी में कम होते हैं तो ऐसे है जैसे कि आपका नशा टूट रहा हो। यानी जवानी से लेकर इस उम्र तक हार्मोन्स आपकी बॉडी में थे और उनका लेवल एकदम से जब ड्रॉप होता है तो ऐसे है जैसे किसी दवाई के साथ आपको नशा था, वो दवाई एकदम से बंद कर दें, तो बॉडी एक क्राइसिस में से गुजरती है। अच्छा, इसका अफेक्ट सब ख़वातीन पे एक जैसा नहीं आता। कुछ तो इसको बड़ी बहादुरी के साथ किसी तकलीफ़ के बगैर ही बर्दाश्त कर लेते हैं। उनको बस पता चलता है कि पीरियड्स बंद हो गए और उनको पता है ये मेनोपॉज़ आ गया, बस दैट्स इट, कुछ मसला नहीं। लेकिन कुछ ख़वातीन को ख़ासी तकलीफ़ होती है और तकलीफ़ आम तौर पे मेडिकल सिम्टम होती हैं। बल्कि मेरे ये वीडियो बनाने की वजह भी ये है, चूँकि ये मेनोपॉज़ तो गायनेकोलॉजिस्ट जो है वो डील करते हैं, मैं फ़िज़िशियन हूँ, इंटर्निस्ट हूँ। मेरे बनाने की वीडियो ये है कि बहुत सारे लोग फ़ीमेल मेनोपॉज़ की सिम्टम्स के साथ फ़िज़िशियन के पास जाते हैं क्योंकि उनको ये आइडिया नहीं होता कि ये उसकी अलामात हैं। क्योंकि वो अभी पीरियड चल रहे हों तभी वो अलामात आनी शुरू हो जाती हैं। यानी ख़वातीन तो ये समझती हैं मेरे तो पीरियड चल रहे हैं, लेकिन अभी जब हार्मोन का लेवल कम हो जाता है तो कई दफ़ा उसी वक्त सिम्टम आनी शुरू हो जाती हैं। तो सिम्टम्स क्या हैं? कोई ऐसी नहीं है जिसके ऊपर हम फौरी तौर पे कह सकें ये मेनोपॉज़ की सिम्टम है। वो वेग से सिम्टम होती हैं। एक तो ऐसे ही आप समझ लीजिए कि अनयूजुअल किस्म का मूड भी इरिटेबल हो गया है, बॉडी में भी अनयूजुअल सी फटीग है। एक चीज़ है फ्लशिंग,
ایسے باڈی میں جیسے کرنٹ نکلتا ہے، آگ سے نکلتی ہے، اور کئی دفعہ پسینے آتے ہیں زیادہ، ٹیسٹ بھی افیکٹ ہو جاتا ہے، نکاح سی ہو جاتی ہے، تو اس طرح کی علامات ہوتی ہیں. تو یعنی یہ سمٹم اگر کوئی خاص خرابی نہ ہو لیکن اس طرح سے ویگ سے سمٹم ہو اور آپ کی عمر وہ ہو جب پیریڈز بند ہونے جا رہے ہوں یا بند ہو چکے ہوں، تو یہ ہم اس کو بولتے ہیں مینوپاز. چونکہ اس طرح کی علامات اور بے شمار چیزوں میں ہوتی ہے تو آپ کا ایک دفعہ چیک اپ کرانا بہت ضروری ہے. تو ڈاکٹر جو آپ کو چیک کریں گے، ہو سکتا کوئی انفیکشن ہو سکتا ڈائبٹیز ہو سکتا کوئی اور پرابلم ہو، لیکن اگر کچھ نہ نکلے تو پھر عام طور پہ آپ کے ڈاکٹر بتائیں گے کہ یہ مینوپاز ہے. تو اس کو آپ بہادری سے اس کو برداشت کریں، اس کی ٹریٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. اچھا، اس میں کئی فیزز آئی ہیں. ایک وقت ایسا آیا تھا کہ جیسے ڈاکٹروں نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ اس وقت کی جو سائنس تھی وہ یہ بتاتی تھی کہ ساری خواتین کو مینوپاز کے وقت آ کے ایسٹروجن پروجسٹن پلز لینی چاہیے، لیتے رہنا چاہیے تاکہ اپنی یوتھ کو تھوڑا سا ایکسٹینڈ کر سکیں. یعنی جو عورتوں کو ایک عورت ہونے کے ایڈوانٹیجز ہیں ہارٹ اٹیک کے حوالے سے، فالج کے حوالے سے، وہ فائدے بھی ایکسٹینڈ کر سکیں اپنی مینوپاز کی عمر کے آگے. لیکن اب ہم ایسا نہیں کرتے کیونکہ ہمیں پتہ چلا کہ یہ جو گولیاں ہیں ایسٹروجن پروجسٹرون، ان کے کچھ نقصانات بھی ہیں. ان سے ٹانگوں کے اندر کلاٹ بن سکتا ہے. اس لیے روٹین میں مینوپاز کی جو ادویات ہیں وہ ہارمون کے ساتھ اس کا علاج نہیں کیا جاتا ہے. موسٹلی تو ہم اس خواتین کو ری ایشور کرتے ہیں کہ اس کو آپ بہادری سے برداشت کریں. یہ ایک ٹیمپرری فیز ہوتی ہے، 2-3 سال تک چلتی ہے. کچھ لوگوں میں زیادہ بھی چل سکتی ہے لیکن 2-3-4 سال تک چلتی ہے، پھر یہ ٹھیک ہو جاتی ہے. یعنی اس کو آپ برداشت کرتے جائیں اس ایشورنس کے ساتھ یہ ٹیمپرری ہے اور ہر عورت اس میں سے گزرتی ہے تو الٹیمیٹلی ٹھیک ہو جاتی ہے. لیکن کچھ خواتین سے یہ سمٹمز برداشت نہیں ہوتی چونکہ تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے. ایسا ممکن ہے. اگر ایسا ہو تو پھر آپ کو کئی دفعہ ہارمونز کے علاوہ کچھ ادویات ہیں جن سے آپ کا علاج کیا جائے گا. وہ عام طور پہ کچھ اینٹی ڈپریسنٹ، اینٹی انگزائٹی دوائیاں ہوتی ہیں، کچھ ہربل دوائیاں بھی ہیں. وہ آپ کے ڈاکٹر آف کورس ڈیسائیڈ کریں گے، آپ کی گائنیکالوجسٹ یا آپ کے فزیشین ڈیسائیڈ کریں گے. لیکن ہارمون عام طور پہ ایک لاسٹ ریزورٹ کے طور پہ دیے جاتے ہیں. تب دیے جاتے ہیں جب گولیوں سے، کسی اور دوائی سے سمٹم کنٹرول میں نہ آئے اور بندہ بہت تکلیف میں ہو، اور یا پھر جو ہے بہت پری میچور مینوپاز ہو جائے تو پھر ہم دوائی دیتے ہیں. موسٹلی ایک عارضی سی کیفیت ہے اور اس میں سے گزر کے انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے. تو یہ میرے خیال میں تقریباً سمٹمس ہم میں نہیں آتی. مینوپاز تو سب خواتین میں آتا ہے لیکن سمٹمس ہم میں نہیں آتی. اگر آپ کو اس طرح کے سمٹم ہیں تو میرے خیال میں ایک دفعہ اپنے ڈاکٹر سے مل لیں، وہ چیک کر کے دیکھ لے گا کوئی اور چیز تو نہیں. کوئی اور چیز نہیں تو مینوپاز. اچھا، مینوپاز کے کچھ ٹیسٹ نہیں عام طور پہ کرتے، اگرچہ اگر کرنے پڑیں تو وہ ہارمون جو ہیں ایسٹروجن پروجسٹرون، اس کے علاوہ جو اس کو پیچھے سے ریگولیٹ کرتا ہے FSH LH ہارمون بولتے ہیں، وہ ٹیسٹ کیے جاتے ہیں. تو عام طور پہ آپ کا ایسٹروجن پروجسٹرون کم ہوا ہوتا ہے اور FSH اور LH بڑا ہوا ہوتا ہے. اگر یہ ہو تو پتہ چل جاتا ہے کہ واقعی مینوپاز اور کچھ مسئلہ نہیں. تو یہ ایک بریف سی ویڈیو تھی مینوپاز کے بارے میں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کے لیے یوزفل ہوگی. تو اجازت چاہوں گا. پروفیسر عزیز الرحمان فرام میڈسٹینڈ. اپنی بیماری کو سمجھیے.